ऑफेंड भी ना हो और किसी तरीके से अपना जो मसले मसाइल हैं वो हमारे तक पहुंच जाएं। अभी हमारे पास जो नंबर है वो आपके सामने ही है कि 11,523 मरीज़ ऐसे हैं जो हमने आइडेंटिफाई किए हुए हैं और जिनको मुसलसल दवाई मिलती है। मेडिसिन कार्ड जो दिया गया वो सिर्फ इसीलिए दिया गया कि जो स्टिग्मा लग जाता है कि एड्स का मरीज़ है तो बेचारा घबरा के अपनी दवाई ना लेना है, कार्ड दे दिया गया है। हेपेटाइटिस वाले के पास भी कार्ड है, टीबी वाले के पास भी कार्ड है, एड्स वाले के पास भी। सो नोबडी एक्चुअली नोज। लेकिन जब वो दवाई लेने जाता है तो जो दवाई दे रहा होता है उसको पता होता है कि किस चीज़ की दवाई देनी है और मरीज़ को उसकी दवाई मिल जाती है और इसमें स्टिग्मा भी नहीं लगता। सो वी हैव ट्राई टू सॉर्ट दैट आउट बाय इंश्योरिंग कि ये ना हो कि स्टिग्मा की वजह से मरीज़ जो है वो दवाई ना लेने आ सके। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जब से हमने कार्ड दिया है तो हमारे मरीज़ों का रिस्पांस बहुत बेहतर हो गया और मरीज़ों ने अपनी दवाइयाँ लेनी रेगुलर बेसिस पे शुरू कर दी हैं, जो कि एड्स को कंट्रोल करने के लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरी अहम चीज़ ये है कि आइडेंटिटी, देखें, एक एड्स का टेस्ट हम मरीज़ की इजाज़त के बगैर नहीं कर सकते, ये भी मैं आपको क्लियर करती चली जाऊँ। जब तक हम इजाज़त न लें तो यू कैन नॉट टेस्ट अ पर्सन फॉर एड्स। तो यू एक्चुअली हैव टू काउंसल देम। और वो डर के मारे इसलिए नहीं करवाते कि वो कहते हैं कि एक दफ़ा पता चल गया तो फिर मेरी बदनामी होगी, जग बदनामी होगी और मैं अपनी बदनामी सुनूंगा। तो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से सिचुएशन इस तरह की डेवलप करें कि मरीज़ की कॉन्फिडेंशियलिटी जो है वो कायम रहे। लोग अपने प्राइवेट डॉक्टरों के पास जाते हैं, हम प्राइवेट डॉक्टर्स को और अपने प्राइवेट प्रैक्टिशनर्स को अब ऑफ़र करने लगे कि आप अपने मरीज़ को फ्री मेडिसिन हमसे लीजिए, आप उसकी कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन करें। ये दवाई किसी और चीज़ के लिए दी नहीं जा सकती, किसी और बीमारी के लिए दी नहीं जा सकती सवाए एड्स के लिए। और फिर सबसे बड़ी ये बात है, ये बेची भी नहीं जा सकती क्योंकि उसको ख़रीदेगा कौन? नोबडी इज़ गोइंग टू बाय दिस मेडिसिन। तो इस मेडिसिन का यही हमें फ़ायदा है कि अब हम इंशाल्लाह जो जनरल प्रैक्टिशनर्स हैं उनको भी अपने साथ इन्वॉल्व करके कि वो कोशिश करें ऑफ आइडेंटिफाइंग पीपल एंड देन इंश्योरिंग उनकी कॉन्फिडेंशियलिटी। हम उनको फ्री मेडिसिन जब सप्लाई करेंगे और उनको ये पता होगा कि किसी अस्पताल में नहीं जाना पड़ेगा और मुझे सिर्फ अपने जो लोकल डॉक्टर है उससे ये दवाई मिल जाएगी, तो हम उम्मीद रखते हैं कि हमारी शायद डायग्नोसिस भी इम्प्रूव हो जाए, नंबर ऑफ़ पेशेंट्स जो सामने आएंगे उनका भी नंबर बढ़ेगा और हमारे लिए उनका इलाज करना जो है वो भी आसान हो जाएगा। तो मेरा ख्याल है कि मैं मुबारकबाद दोबारा देना चाहती हूँ एड्स प्रोग्राम को कि आप लोगों ने एक बहुत अच्छा क़दम उठाया है, क्योंकि मीडिया की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी है। वो चीज़ जो एक ऐसी बीमारी जिसके बारे में सारी दुनिया के अंदर स्टिग्मा लगता है, उसके अंदर अगर आप लोग हमारी मदद करेंगे तो इंशाल्लाह हमें बहुत उम्मीद है कि हमारे हालात पहले से बहुत बेहतर हो जाएंगे। आखिर में मैं आपको ये बताती चली जाऊँ कि हमारी पूरी कोशिश है कि हर तरीके से मरीज़ों की बेहतरी के लिए काम करें। और ये सिर्फ नहीं है कि हम लोगों ने ये जो आपने बताया उन्होंने कि हमारे कुछ ज़िले हैं जहाँ ये सेंटर्स बने हैं, अब इंशाल्लाह 36 के 36 अज़ला में हमारे अपने प्रोग्राम के मुताबिक 36 के 36 अज़ला के अंदर हम इंश्योर करेंगे कि हमारे एड्स के भी सेंटर हों और किसी की डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट जो है वो इंशाल्लाह मुकम्मल तौर पे की जाएगी। आखिर में मैं आपको ये बताती चली जाऊँ कि एक अच्छी और खुशखबरी है कि द फर्स्ट जीन सीक्वेंसिंग कल हमने उसकी शुरुआत की है। पहला जीन सीक्वेंसर पहली दफ़ा पब्लिक सेक्टर लैब के अंदर, और मैं कैप्टन उस्मान साहब को मुबारकबाद पेश करती हूँ और उनकी सारी टीम को कि इस तरह के अच्छे इक़दाम, 22 नए लैबों का बनना BSL का। और जीन सीक्वेंसर का ये मतलब है कि ये जो वेरिएंट्स आ रहे हैं ना कोविड की जीन में, जो वेरिएंट्स आएंगे जेनेटिक सीक्वेंसेस के अंदर, वो हम सरकारी सतह पे कर सकेंगे और मरीज़ों को ये सहूलत दे सकेंगे। मुझसे सवाल किसी ने पूछा था कि जी वो साउथ अफ्रीका की वेरिएंट आया, आपने उसका टेस्ट नहीं करवाया। उस वक़्त हमारे पास जीन सीक्वेंसर नहीं था और हमें सैंपल्स जो थे वो पाकिस्तान NIH के पास या पाकिस्तान से बाहर भेजने पड़ते थे। तो अब इंशाल्लाह ये सहूलत जो है वो भी हमारे पास आ गई है और हम ये जो जीन सीक्वेंसिंग है इससे बहुत ज़्यादा ख़ास तौर पे वायरल इन्फेक्शन जो पेंडेमिक होती हैं उनकी भी मदद हो सकती है और हमारी रिसर्च में भी उसकी बहुत ज़्यादा मदद होगी। इन लफ्ज़ों के साथ मैं आपको दोबारा मुबारकबाद पेश करती हूँ और आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं सिचुएशन के बारे में बताऊँ, और मैं उम्मीद रखती हूँ
کہ جس طرح کا آپ کا ایک ایکٹیو سیشن چل رہا ہے, انٹر ایکٹیو سیشن, یہ اسی طرح چلتا رہے, بیکاز آپ جتنے سوال پوچھیں گے اور اتنے جواب ملیں گے, یو ول بی مور نالجبل ایٹ دی اینڈ آف دیٹ سیشن. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحبہ. ابھی ونس اگین درخواست ہے کیمرہ مین سے کہ آپ تشریف رکھیں, اور مس سائمہ سے ہم ریزیوم کرتے ہیں اپنا کویشچن آنسر کا سیشن. مس سائمہ آپ کے پاس مائک ہے, جس کے پاس بھی مائک ہے. کاظمی صاحب اجازت ان سے لے لیجئے جی, پہلے باری ان کی تھی. اس بیماری کو پھیلا سکتا ہے. وہ ٹی بی کا علاج تو کروا رہا تھا, لیکن اس کا ایڈز کا کسی نے ٹیسٹ نہیں کیا تھا, تو ہم نے اب ایک کمپلسری کر دیا کہ ہر وہ مریض جس کو ٹی بی کا ہے, بیکاز اٹس این اپرچونسٹک انفیکشن, یعنی اگر آپ کسی کو ایڈز ہو تو اپرچونسٹک انفیکشن ٹیوبرکلوسس ہے, تو ہماری پوری کوشش ہے کہ اگر کوئی ٹی بی کے ساتھ آئے تو اس کا ایڈز کا بھی ٹیسٹ اس لیے کر لیا جائے کہ خدا نخواستہ یہ نہ ہو کہ اس کو ایڈز ہو جس کی وجہ سے ایک اپرچونسٹک انفیکشن ہے. سو وی آلدو دا نمبر واز ناٹ ویری بگ, وہ کہتے ہیں بہت بڑا نمبر تو نہیں تھا, لیکن آپ نے 380 نئے مریض تو آئیڈینٹیفائی کیے نا. اسی طریقے سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ جتنے مریض ہم آئیڈینٹیفائی کریں گے اتنا کامیاب ہمارا پروگرام ہوگا, اور اس میں ہمیں آپ لوگوں کی مدد کی ضرورت ہے. وجہ یہ ہے کہ میں اس بات پہ بلیو کرتی ہوں کہ میڈیا جب کسی چیز کو بنانا چاہتا تو بنا دیتا ہے, اور جب اس کو بگاڑنا چاہتا تو بگاڑ دیتا ہے. اور یہ ایک ایسی چیز ہے جس میں ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے. جہاں آپ اگر بات کریں, وجہ یہ ہے, بڑی تکلیف دہ چیز ہے کہ اگر ایک بیماری ہے اور اس کا ہمارے پاس علاج بھی ہے. علاج اس طریقے سے ہے کہ جب آپ یہ اٹس اے لائف ٹائم ٹریٹمنٹ, آپ جب علاج کریں گے تو اس کو ساری زندگی دوائی کھانی پڑے گی, لیکن فری دوائی مل رہی ہے. اور پھر سب سے بڑی یہ بات ہے کہ وہ بیماری کسی اور کو نہیں لگے گی. اور پھر دوسری امپورٹنٹ چیز ہے, وہ ایک یعنی اپنا صحت مند انسان کی طرح اپنی زندگی گزار سکے گا. تو یہ ایک بہت بڑی خدمت ہے, اور لوگ صرف اس گھبراہٹ کی وجہ سے کہ کل مجھے کوئی جج کرے گا کہ مجھے کیسے لگی یہ ایڈز, اینڈ ایوری بڈی ول بی ججمنٹل, اس کی وجہ سے لوگ جو ہیں بتانے کو تیار نہیں ہوتے. تو یہ جو سٹگما ہے اس کی ریموول, اس کی آئیڈینٹیفیکیشن, کہ کس طریقے سے ہم اس کو سافن کریں اس امیج کو, اور کیسے لوگوں کو سمجھائیں. اور میرا خیال ہے کہ آپ لوگوں سے زیادہ شاید ہی کوئی اور اس میں ہمیں مدد کر سکے کہ آپ نے کیسے لوگوں کو بات اس طریقے سے کرنی ہے کہ لوگ افینڈ بھی نہ ہوں, اور کسی طریقے سے اپنا جو مسئلے مسائل ہیں وہ ہمارے تک پہنچ جائیں. ابھی ہمارے پاس جو نمبر ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے کہ 11,523 مریض ایسے ہیں جو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے ہوئے ہیں اور جن کو مسلسل دوائی ملتی ہے. میڈیسن کارڈ جو دیا گیا وہ صرف اسی لیے دیا گیا کہ یہ جو سٹگما لگ جاتا ہے کہ ایڈز کا مریض ہے تو بیچارہ گھبرا کے اپنی دوائی نہ لینا ہے, کارڈ دے دیا گیا ہے. ہیپاٹائٹس والے کے پاس بھی کارڈ ہے, ٹی بی والے کے پاس بھی کارڈ ہے, ایڈز والے کے پاس بھی. سو نو بڈی ایکچولی نوز دی. لیکن جب وہ دوائی لینے جاتا ہے تو جو دوائی دے رہا ہوتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ کس چیز کی دوائی دینی ہے, اور مریض کو اس کی دوائی مل جاتی ہے, اور اس میں اسٹگما بھی نہیں لگتا. سو وی ہیو ٹرائی ٹو سارٹ دیٹ آؤٹ بائی انشورنگ کہ یہ نہ ہو کہ اسٹگما کی وجہ سے مریض جو ہے وہ دوائی نہ لینے آ سکے. تو الحمدللہ یہ جب سے ہم نے کارڈ دیا ہے تو ہمارے مریضوں کا رسپانس بہت بہتر ہو گیا, اور مریضوں نے اپنی دوائیاں لینی ریگولر بیسس پہ شروع کر دی ہیں, جو کہ ایڈز کو کنٹرول کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. دوسری اہم چیز یہ ہے کہ آئیڈینٹی, دیکھیں ایک ایڈز کا ٹیسٹ ہم مریض کی اجازت کے بغیر نہیں کر سکتے, یہ بھی میں آپ کو کلیئر کرتی چلی. جب تک ہم اجازت نہ لیں تو یو کین ناٹ ٹیسٹ اے پرسن فار ایڈز. تو یو ایکچولی ہیو ٹو کاؤنسل دیم, اور وہ ڈر کے مارے اس لیے نہیں کرواتے کہ وہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ پتہ چل گیا تو پھر میری بدنامی ہوگی, جگ بدنامی ہوگی, اور میں اپنی بدنامی سنوں گا. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے سچویشن اس طرح کی ڈیولپ کریں کہ مریض کی کانفیڈینشیلٹی جو ہے وہ قائم رہے. لوگ اپنے پرائیویٹ ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں, ہم پرائیویٹ ڈاکٹرز کو اور اپنے پرائیویٹ پریکٹیشنرز کو اب آفر کرنے لگے ہیں کہ آپ اپنے مریض کو